इस वीडियो में हम सीखेंगे स्मॉल z से बनने वाली चीजों के नाम और स्मॉल z को लिखने का तरीका। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए। ये है स्मॉल z, स्मॉल z, z। चलें अब हम z से बनने वाली चीजों की तरफ चलते हैं। अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए और ये बताइए ये क्या है। स्मॉल z। और ये क्या है? ज़ू, ज़ू यानी चिड़ियाघर। z, ज़ू, ज़ू यानी चिड़ियाघर। z, ज़ू, ज़ू यानी चिड़ियाघर। चलें अब हम अगली तस्वीर की जानिब चलते हैं। अपनी स्क्रीन्स की तरफ देखें और ये बताइए ये क्या है। स्मॉल z। और ये क्या है? जिपर, जिपर यानी जिप। z, जिपर, जिपर यानी जिप। z, जिपर, जिपर यानी जिप। अपनी स्क्रीन्स की जानिब देखिए। अब हम सीखेंगे स्मॉल z को लिखने का तरीका, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा पिछला दोहरा लेते हैं। सबसे पहले मुझे बताइए ये क्या है। स्मॉल z, स्मॉल z। और ये क्या है? जिपर, जिपर यानी जिप। अगली तस्वीर की जानिब आइए और बताएं ये क्या है। ज़ू, ज़ू यानी चिड़ियाघर। अब हम स्मॉल z को लिखने का तरीका सीखेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि स्मॉल z हम कौन सी लाइंस पर लिखेंगे। दरमियान की दो लाइंस पर हम स्मॉल z को लिखेंगे, जहां मैंने दो नुक्ते लगाए हैं। अब मैं आपको स्मॉल z लिखने का तरीका बताती हूं। सबसे पहले आपने इस वाली लकीर पर, जहां पे पहला नुक्ता है, एक सीधी लकीर बनानी है। उसके बाद अपनी पेंसिल उठाए बगैर एक तिरछी लकीर आप नीचे वाली लाइन पर ले जाएंगे और फिर यहां से आपने एक और सीधी लकीर बनानी है। इस तरह ये बन जाएगा स्मॉल z। एक बार फिर से लिखते हैं। एक सीधी लकीर और फिर एक तिरछी लकीर और दोबारा सीधी लकीर। फिर से लिखते हैं। एक सीधी लकीर, फिर एक तिरछी लकीर और दोबारा एक सीधी लकीर। स्मॉल z आपने दरमियान की दो लाइंस पर लिखना है और इस बात का ख्याल रखना है कि वो इन दो लाइन से बाहर ना जाए। चलें हम एक बार फिर से लिखते हैं। एक सीधी लकीर, फिर एक तिरछी लकीर और दूसरी सीधी लकीर। एक सीधी लकीर, फिर एक तिरछी लकीर और फिर एक सीधी लकीर। एक सीधी लकीर, फिर एक तिरछी लकीर और फिर एक सीधी लकीर। फिर से लिखते हैं। एक सीधी लकीर और फिर पेंसिल उठाए बगैर एक तिरछी लकीर और फिर एक सीधी लकीर। स्मॉल z को हम दरमियान की दो लाइंस पर लिखेंगे और हमने इस बात का ख्याल रखना है कि वो दरमियान की दो लाइंस पर ही रहे और इनसे बाहर ना जाए। एक सीधी लकीर, फिर पेंसिल उठाए बगैर एक तिरछी लकीर नीचे वाली लाइन तक और फिर एक सीधी लकीर। फिर से लिखते हैं। एक सीधी लकीर, फिर एक तिरछी लकीर इस लाइन तक और फिर एक सीधी लकीर। एक सीधी लकीर और फिर नीचे वाली लाइन तक एक तिरछी लकीर और फिर सीधी लकीर। स्मॉल z दरमियान की दो लाइंस पर लिखा जाएगा और आपने इस बात का ख्याल रखना है कि इन दो लाइन से बाहर ना जाए। एक सीधी लकीर
اور پھر ایک ترچھی لکیر اور دوسری سیدھی لکیر. ایک سیدھی لکیر اس لائن پر اور یہاں سے پھر آپ نے پینسل اٹھائے بغیر ایک ترچھی لکیر بنانی ہے اور پھر ایک سیدھی لکیر. ایک سیدھی لکیر، پھر ایک ترچھی لکیر اور دوسری سیدھی لکیر. یہ طریقہ تھا اسمال زیڈ لکھنے کا. اب ہم تھوڑا سا دوہرا لیتے ہیں. اسمال زیڈ ہم درمیان کی دو لائنز پر لکھیں گے، یعنی ان دو لائنز پر جہاں میں نے نقطہ بنایا. آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ان دو لائن سے اسمال زیڈ باہر نہ جائے. اسمال زیڈ کو لکھنے کا طریقہ کچھ یوں ہے. پہلے آپ ایک سیدھی لکیر بنائیں گے اور پھر پینسل کو اٹھائے بغیر ایک ترچھی لکیر اور پھر نیچے والی لائن پر ایک اور سیدھی لکیر، اور یہاں بھی آپ اپنی پینسل نہیں اٹھائیں گے. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسمال زیڈ آپ کو بہتر طریقے سے لکھنا آ سکے تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ لکھنے کی بھی کوشش کریں. اب میں آپ کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ لوں گی. سامنے اسکرینز پر دی ہوئی تصاویر اور دی ہوئی چیز ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں گے. سب سے پہلے اس طرف آئیں اور مجھے بتائیے یہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، اسمال زیڈ. اسمال زیڈ. اسمال زیڈ کے نیچے دی ہوئی لائنز کو دیکھ کر سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے کہ ہم کون سی دو لائنز پر اسمال زیڈ کو لکھیں گے؟ بالکل ٹھیک، درمیان کی دو لائنز پر ہم اسمال زیڈ کو لکھیں گے جہاں میں نے نقطہ بنایا ہے. بالکل ٹھیک. اب مجھے یہ بتائیے کہ اسمال زیڈ کو لکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک. سب سے پہلے ہم ایک سیدھی لکیر بنائیں گے، پھر پینسل اٹھائے بغیر ایک ترچھی لکیر اور پھر ایک سیدھی لکیر. اس طرح یہ بن جائے گا اسمال زیڈ. ایک بار ہم پھر سے لکھتے ہیں. پہلے ایک سیدھی لکیر اور پینسل اٹھائے بغیر ایک ترچھی لکیر اور پھر ایک سیدھی لکیر. اس طرح یہ بن جائے گا اسمال زیڈ. اور ہم نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ اسمال زیڈ درمیان کی دو لائنز پر ہو. اب ان تصاویر کی جانب آئیے. سب سے پہلی تصویر کو دیکھیں اور بتائیں یہ کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، زپر. زپر یعنی زپ. زیڈ زپر. زپر یعنی زپ. زیڈ زپر. زپر یعنی زپ. اب آپ اگلی تصویر کی طرف آئیے اور مجھے بتائیں یہ کیا ہے؟ ویری گڈ، یہ ہے زو. زو یعنی چڑیا گھر. زیڈ زو. زو یعنی چڑیا گھر. زیڈ زو. زو یعنی چڑیا گھر. بالکل ٹھیک. اس ویڈیو میں آپ نے کیا سیکھا؟ اسمال زیڈ، اسمال زیڈ کو لکھنے کا طریقہ اور اسمال زیڈ سے بننے والی چیزوں کے نام. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسمال زیڈ کی پہچان آپ کو اور اچھے سے ہو جائے تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں. ساتھ ساتھ اسمال زیڈ آپ اپنی کاپیز پر بھی لکھنے کی کوشش کریں تاکہ پہچان کے ساتھ ساتھ آپ لکھنا بھی اچھے طریقے سے سیکھ سکیں.